सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला आया है उससे हमें बड़ी मायूसी हुई है, उससे इंसाफ का कत्ल हुआ है। हमारे 4 सीटें एक स्ट्रोक के साथ किसी और पार्टी को देने की कोशिश की गई है। ये 3 सीटें नेशनल असेंबली की और 1 सीट प्रोविंशियल असेंबली की है। जो 3 सीटें नेशनल असेंबली की है उसमें 154 इन्हें 154 लोधरा वाली सीट हमारा राना फराज साहब की वो एमएनए है जो सुप्रीम कोर्ट के पहले डिसीजन में 39 ज़मीने में इंक्लूड थे और उनका नोटिफिकेशन सुप्रीम कोर्ट के पहले ऑर्डर के मुताबिक 25 जुलाई को भी एज अ पीटीआई एमएनए हो चुका था। बाकी 2 एमएनए साहिबान इन्हें 79 गुजरांवाला से एहसान विर्क साहब और इन्हें 81 बिलाल साहब गुजरांवाला से दोनों ने अपने एफिडेविट पीटीआई के हक में सबमिट कर दी थी। इनकी जो पिटीशंस है सुप्रीम कोर्ट के फैसले पे हम इतना जरूर कहना चाहते हैं कि पिटीशनें पेंडिंग थी। हमारे कैंडिडेट हमारे एमएनए साहिबान रेमेडीलेस हो जाएंगे। इस वक्त वो किसी पिटीशन फाइल के मूड नहीं हो सकता, उनके बिहार से पिटीशन इलेक्शन ट्राइब्यूनल में नहीं हो सकता। इलेक्शन ट्राइब्यूनल में पिटीशनें पेंडिंग थी। बेहतर होता सुप्रीम कोर्ट डायरेक्ट करती कि वही पिटीशनों पे फैसले होते। इस स्टेज पे जबकि कंसोलिडेशन का प्रोसेस कंप्लीट हो चुका था, रिजल्ट टैली हो चुके थे, रिजल्ट अनाउंस और नोटिफाई हो चुके थे, एमएनए साहिबान ने ओथ ले लिए थे, इसी सरकमस्टांस में इसको रिवर्स करना हम समझते हैं इंसाफ के तकाजों के मुनाफी है। इसी तरीके से कई साजिशें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ हुई। पहली प्लान यही था कि इनसे निशान ले ले, ये सारे सीटें खत्म हो जाएंगी, नजरिया खत्म हो जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह 8 फरवरी को आवाम ने उस प्लान को नाकाम बनाया। फिर कोशिश की गई प्लान बी की तरह कि रिजर्व सीटें इनको ना दी जाए। अल्हम्दुलिल्लाह रिजर्व सीट में भी हम कामयाब हो गए। अब एक और रिकाउंटिंग की आड़ में कोशिश की जा रही है कि हमारी जीती हुई सीटें इनको कन्वर्ट किया जाए और इस जीत को डिफीट में तब्दील किया जाए। देखिए, अगर आप एक चीज का सिर्फ जिक्र करूं कि हम इसके खिलाफ रिव्यू फाइल करेंगे सुप्रीम कोर्ट में। जी, हमने ये देखा है कि जो 8 फरवरी का इलेक्शन था उसमें जो हुआ वो पूरी कौम को पता है। जिस तरह से हमारे उम्मीदवारों पे हमारी पार्टी का निशान ले लें, हर बहस बाहर तौर पे हर चीज़ में हमारे आगे रोड़े अटकाए गए। हम ये समझते हैं कि आज के फैसले के तनाजुर में कि जो 8 फरवरी को जो प्रोसेस शुरू हुआ था उसका ये तसलसल है। ये अगर आप इसको हर डेवलपमेंट को देखें तो उसका मकसद यही है कि किसी तरीके से भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कैंडिडेट्स जो फॉर्म 45 फॉर्म 47 के जाल से बच के निकल गए हैं उनको किस तरह से घेरा जाए और उनके गिर्द क्या कौन सा जाल बिछाया जाए कि उनको वहां से जो अंदर हैं उनको वहां से बाहर निकाला जाए और वो लोग जो कि अवाम जिनको रिजेक्ट कर चुकी है, जिसको कि हम फॉर्म 47 वाला, और उसमें से अक्सरियत इनकी बैठी हुई है, ये 17 सीटों वाले लोग हैं और इनकी जो एक आर्टिफिशियल मैन्युफैक्चर्ड मेजॉरिटी बनाई गई है वो बुनियादी तौर पे हर कानून, हर इखलाकी, हर तरह से वो जायज़ नहीं है और उसको एक मैन्युफैक्चर किया जा रहा है। यानी कि पाकिस्तान के जो अवाम है उनकी कोई हैसियत नहीं है, उनकी दिया हुआ मैंडेट वो अपनी ताकत के जरिए डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं ऐसी पार्टीज को जिन्होंने कि पाकिस्तान का बेड़ा गर्क कर दिया है। आप देखें कि जब ये इलेक्शन हो गया, इलेक्शन के रिजल्ट्स में ताखीर हुई, उसके बाद जो नोटिफिकेशंस हुए उसमें भी बड़ी लहतो लाल से और बड़ी उससे अयारी का मजाहरा किया गया। उसके बाद जब ये अनाउंस भी हो गया तो तब भी चैन नहीं आया क्योंकि वो वाला हदफ हासिल नहीं कर सके जो कि एक हासिल करना चाहते थे। उसके बाद एक तो
ट्रिब्यूनल्स बनने की बात हुई, जब इलेक्शन में जब डिस्प्यूट होता है तो ज़ाहिर ट्रिब्यूनल्स में आप जाते हैं। ट्रिब्यूनल्स एक कानूनी उनकी आईनी हैसियत है कि जो भी तनाज़ा हो वहां पे वो हल होता है। आपने देख लिया कि जो लाहौर हाई कोर्ट में जो जजेस, क्योंकि वहां पे ट्रिब्यूनल ज्यादा थे, बड़ा सूबा है, उसके ट्रिब्यूनल्स में जजेस की अपॉइंटमेंट पे एतराजात शुरू हो गए क्योंकि इनको अपने मर्जी के जजेस चाहिए थे। वो भी अभी तक चल रहा है और ट्रिब्यूनल्स अपने वो काम नहीं कर सके जो इनके मकसद के लिए वो बने थे, क्योंकि ये किसी सूरत में नहीं चाहते कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो मैंडेट अवाम ने दिया है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिल सके, और उसके लिए हर हरबा इस्तेमाल किया जा रहा है। आपने देखा होगा पार्लियामेंट में पिछले दिनों में जो कवानीन पास हुए उनका क्या मकसद था। सुप्रीम कोर्ट में जो रिजर्व सीट्स हमारे लिए जो फैसला आ गया था उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए पार्लियामेंट को इस्तेमाल किया गया। और पार्लियामेंट कब इस्तेमाल होती है? पार्लियामेंट तब इस्तेमाल होती है जब उसमें जो असल अवाम के नुमाइंदे वो न बैठे हों और वो लोग बैठे हों जो कि लाए गए हों, उनको जो हारे हुए हैं उनको जिताया गया हो। तो इसलिए वो ऐसे फैसले करते हैं जिससे कि इस पार्लियामान का जो इज्जत तौकीर और जो उसका मकसद है वो भी खत्म हो जाता है और पार्लियामेंट महज एक रबर स्टैंप बन जाती है, क्योंकि इनको पता है कि इन्होंने मसनूई तौर पे अपनी मेजॉरिटी की हुई है तो नेशनल असेंबली से भी वो निकाल लेते हैं और प्रोविजन ये अपने सेनेट से भी पास करा लेते हैं। ये जो खास तौर पे जो बिल अभी कानून में जो तरामीम की गई, ये तो एक अंधे को भी पता चलता है कि ये किस मकसद के लिए की गई है। पहले ट्रिब्यूनल्स में, फिर जो कोर्ट में जजेस की तादाद बढ़ाना, ये सारी चीजें, और हम वो काम नहीं कर रहे। हम हालांकि अफेक्टेड पार्टी हैं, हमने कभी भी न जजेस के खिलाफ कोई ऐसी जुबान इस्तेमाल की है, ना हमने सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के इदारे को मुतनाज़ा बनाया है। लेकिन यहां पे तो सेनेट के फ्लोर को भी इस्तेमाल किया गया जजेस की तौकीर को बेतौकीर करने की। आपने स्पीचेस देखी होंगी जिसके बाद माफिया भी मांगी गई। ये वो लोग हैं जो कि लाए इसी मकसद के लिए गए हैं, जिन्होंने बुनियादी तौर पे इस मुल्क में आईन को एक खिलवाड़ बनाना है, कानून को एक घर की लौंडी बनाना है। अब आप देखें जो कमिश्नर थे पिंडी के, उन्होंने क्या कहा था, वो आज किधर है? हम कौम पूछना चाहती है कि वो किधर गए, उन्होंने क्या कहा था, उसकी तहकीकात होनी चाहिए। हम तो चाहते हैं कि हर चीज कानून और आइन के मुताबिक हो, और अगर आप जमहूरियत है तो उसमें फिर जो वोट अवाम ने दिया है, जिन कैंडिडेट्स को, जिस पार्टी को, जो कि हमारे केस में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दिया है, इमरान खान को दिया है, उसको आप हर तरीके से आप उसका इहाता कर रहे हैं कि किसी तरह से भी वो न हो। जब ये होगा तो फिर आइन भी बेमानी हो जाएगा, कानून भी बेमानी हो जाएगा। और जब आप रिकाउंटिंग, अब हमारी पार्टी के कम से कम 60 के करीब हमने रिकाउंटिंग की एप्लीकेशंस दी हैं, पिटिशंस दी हैं, उसमें कोई फैसला नहीं हुआ, उस पर कोई कार्रवाई भी नहीं हुई है। लेकिन यहां पे ये आए हैं क्योंकि मकसद था सीटें खींचना, ताकि ये किसी न किसी तरीके से, चाहे उसमें कानून टूटता है, आइन टूटता है, कुछ भी होता है, उस पे उनकी मेजॉरिटी 2/3 बना दी जाए कि उसके बाद जो भी ये चाहें, ये नाअहल टोला, ये करप्ट टोला जिसने इस मुल्क को तबाही के दहाने पे ला खड़ा किया है, पिछले 40 साल से ये लोग लगे हुए हैं। हम बसा औकात काजी फायज ईसा साहब के पर्सन में अपना लैक ऑफ ट्रस्ट का इजहार कर चुके हैं। बसा औकात हमने बार बार कहा है, और इसमें सुप्रीम कोर्ट की एक जस्टिस गुलजार साहब के अंडर 5 रुकनी बेंच की एक जजमेंट भी मौजूद है, जिसमें कहा गया है कि काजी फायज ईसा साहब अपने आप को खान साहब की मार्फत के तमाम केसेस से अलहदा करें, लेकिन उसके बावजूद वो अपने आप को अलहदा नहीं कर सके। तो हम वंस अगेन एक रीइटरेट करना चाहेंगे इस प्लेटफॉर्म से कि काजी साहब अपने आप को उन तमाम बेंचेस से अलहदा करें जो कि PTI या इमरान खान साहब के केसेस जो है वो सुन रही हैं। बिलाल साहब जो है वो डायरेक्ट एक इफेक्ट ही है इसके, मैं चाहूँगा कि ये 2-3 मिनट में अपना जो मुद्दा है वो बयान करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। सबसे पहले तो मैं मीडिया से माज़रत ख़्वाह हूँ कि हम सब जो है आपके पास थोड़ा लेट पहुँचे, और उसके बाद मैं इस वक्त पाकिस्तान की आवाम को सिर्फ़ और सिर्फ
اس میڈیا کے تھرو ایک بات بتانا چاہتا ہوں کہ میرا جو آج کا فیصلہ ہے، مجھے تو قائد صاحب سے پورے انصاف کی توقع تھی، لیکن قائد صاحب نے تو انصاف کے ساتھ کھلواڑ کر دیا۔ اور دوسری بات میں جو بتانا چاہتا ہوں اس میڈیا کے توسط سے کہ میرا مقصد ایم این اے بن کے اسمبلی میں آ کر ڈیسک بجانا نہیں تھا۔ میرا مقصد رجیم چینج کے بعد سے صرف ایک ہی مقصد تھا میرا، کہ میں خان کے ساتھ ہوں یا نہیں ہوں۔ تو میں یہ بات واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ میں خان کے ساتھ تھا، ہوں، اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آخری سانس آخری دم تک رہوں گا۔ مجھے صرف اور صرف آج کے اس فیصلے پہ ایک چیز کا دکھ ہوا ہے کہ وہ 1,17,000 ووٹر میرے حلقے کے، جن کی میں عظمت جرت کو سلام پیش کرتا ہوں کہ میں شاید واحد ایم این اے ہوں اس اسمبلی میں تھا، اور انشاءاللہ واپس لوٹ کر آؤں گا اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے، جس کو آج کے دن تک اپنے حلقے میں نہیں جانے دیا گیا۔ مجھے دکھ ہے ان 1,17,000 ووٹروں کی دن رات محنت کا، کاوشوں کا، جنہوں نے دن رات ایک کر کے صرف اور صرف عمران خان کے نظریے کو ووٹ دیا۔ اور وہ نظریہ کیا تھا؟ وہ نظریہ جس کے آج میں اور فراز نون شکار ہوئے، وہ نظریہ تھا کہ اس ملک میں قانون اور انصاف کا بول بالا ہو۔ اور مجھے فخر ہے کہ میں اس جماعت کا حصہ ہوں۔ میرے پارٹی لیڈران نے اعتماد کا اظہار کیا، میرے پہ عمران خان نے اعتماد کا اظہار کیا، اور میرے پہ جو اعتماد کا اظہار میرے حلقے کی عوام نے کیا تھا، میں نے ان کے ووٹ کا حق ادا کر دیا ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ اپنی آخری سانس تک حق ادا کرتا رہوں گا۔ وزیر اعظم کون بچائے گا پاکستان؟ اور باقی میری کیونکہ جتنی بھی یہ پیچھے ایکسرسائز ہوئی ہے، میری باتیں ہیں ملک صاحب، بہت ساری باتیں ہیں، کیونکہ میرے لیڈران بات کر چکے اس لیے میرا بولنا بنتا نہیں، لیکن بہت ساری باتیں جو آپ بیتی میں بیان کر سکتا ہوں وہ اس کمرے میں موجود کوئی شخص بیان نہیں کر سکتا۔ میں واحد دوسرا ایم این اے تھا جو دوسری دفعہ ڈی سیٹ ہو رہا ہوں، لیکن یقین کریں ان کی ہر ایک حرکت کے بعد مجھے ایک نیا بوسٹر، ایک نیا حوصلہ، ایک نیا ہمت ملتی، اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے مجھے نہیں، اس وقت موجود پاکستان تحریک انصاف کے ورکر کو دوبارہ ہر روز اس ملک کا بے سودہ اور اس ملک کا بے حال سسٹم نظام جو ہے ایک نیا انرجی کا انجیکشن، ایک نئی انرجی کی ڈرپ لگاتے ہیں کہ اگر عمران خان نہیں آئے گا تو یہ ملک ٹھیک نہیں ہوگا۔ میرے پہ اس وقت آج کے دن تک 47 FIR ہیں۔ میں سارے میڈیا کو پتا ہے کہ میں واحد ایم این اے ہوں کہ جو ابھی تک اپنے حلقہ، اپنا ضلع گجرانوالہ میں نہیں جا سکتا۔ صرف مقصد کیا ہے ان کا کہ اس طرح کے حرکتیں کرنے کے بعد یہ سمجھتے ہیں کہ شاید عمران خان کے ورکر، عمران خان کے ایم این ایز، ایم پی ایز عمران خان کا ساتھ چھوڑ جائیں گے۔ تو میں یہ بتا دینا چاہتا ہوں کہ ایک سیٹ کیا، ایسی ہزاروں بھی سیٹیں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے پاکستان تحریک انصاف کے ورکر بھی اور پاکستان تحریک انصاف کے ایم این ایز، ایم پی ایز، سینٹر حضرات خان کی ذات سے اس پاکستان کی خاطر وار کے قربان کر دیں گے۔ بڑی مہربانی، شکریہ۔ عامر صاحب میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں، ایک دو نکتے ہیں قاضی صاحب کے ساتھ۔ میں یہاں سے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حوالے سے ہماری جماعت ریکیوزل کی اپلیکیشن دے چکی کہ آپ کی جو سٹیٹڈ پوزیشن ہے اور جو آپ کے جذبات اور احساسات ہماری پارٹی کی ایگزسٹنس کے حوالے سے ہے، وہ مختلف اوقات میں مختلف ججمنٹس اور مختلف کیسز سننے کے دوران آپ بالکل پوری قوم کے سامنے واضح کر چکے ہیں، اور آپ کے جو خیالات اور آپ کی جو اوپینین ہماری پارٹی کے بارے میں ہے، اس کے واضح ہونے کے بعد کیا یہ اخلاقاً، قانوناً کیا یہ مناسب ہے کہ اس کے بعد بھی آپ بیٹھ کے ہمارے کیسز کے بینچز میں ہمارے کیسز کو سنیں؟ تو ہم نے پھر بھی، اور پھر فیصلے کریں، ہم نے پھر بھی قانون کے احترام کرتے ہوئے ریکیوزل کی اپلیکیشن فائل کی پارٹی کی طرف سے، اور آپ یہ دیکھیں کہ وہ اپلیکیشن وصول تک نہیں کی گئی اور وہ ویسے ہی واپس کر دی گئی، جیسے کوریئر سے گئی یا جیسے ہم نے دینے کی کوشش کی، وصول بھی نہیں کی۔ آپ ہم سے جب ہمارا بیٹ چھین لیتے ہیں، اس کے بعد جو فیصلوں میں آبزرویشنز آپ دیتے ہیں، اس کے بعد یہ مناسب تھا، ججز یہ کرتے آئے ہیں، جس وقت اس قسم کا کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہو جائے، اس قسم کا چیز واضح ہو جائے، ججز خود اپنے آپ کو بینچز سے علیحدہ کر لیتے ہیں۔ آپ کو تو یہ نہیں لانی چاہیے تھی کہ ہمیں درخواست دینی پڑتی چیف جسٹس آف پاکستان کے حوالے سے، اگر آپ نے ہمیں مجبور کیا، آپ اپنے آپ کو زبردستی ان بینچز کے ساتھ آپ نے اٹیچ کیا، ہم نے آپ کو کیا، اگر آپ نے اس کو وصول کرنے سے بھی آپ کے ادارے نے اور آپ لوگوں نے انکار کیا، نہیں لی، میں یہ سمجھتا ہوں یہ نامناسب تھا، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ آج اگر آپ اس بینچ کا حصہ نہ ہوتے تو پھر فیصلہ بھی شاید کچھ اور ہوتا، اور ہم یہ حق بجانے میں کہنے پہ، کیونکہ ہم کہہ چکے ہیں کہ آپ پہ ہمیں اعتماد نہیں ہے، بار بار کہہ چکے ہیں ہمیں آپ پہ اعتماد نہیں ہے۔ یہ آپ نے
بڑا ظلم کیا ہے, بڑی زیادتی کی ہے, آپ کو بینچ سے علیحدہ کر لینا چاہیے تھا. دوسرا نقطہ جو ہے وہ بڑا اہم ہے, اور وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان ہے. ان لوگوں کے حلقوں میں ان کے ری کاؤنٹنگ تھی جہاں ان کو شامل بھی نہیں ہونے دیا گیا, جہاں آروز نے اس جگہ کو جہاں ری کاؤنٹنگز کی گئی بغیر نوٹسز دیے, ری کاؤنٹنگ کے لیے نوٹس دیے جاتے ہیں تاکہ ہر امیدوار 18 امیدوار بھی ہیں تو ان کا نمائندہ وہاں پہ موجود ہو. کوئی نوٹس نہیں ہے. اس کے بعد کارڈن کیا گیا پولیس کی مدد سے. اس کے بعد ہمارے ایم این ایز وہاں پہ موجود نہیں تھے, اور ان کی اگر نمائندوں نے جانے کی کوشش کی, جو آپ کو پتا ہے الیکشن ایجنٹ جو ہوتا ہے وہ نمائندہ ہوتا ہے, اگر اس نے بھی جانے کی کوشش کی گئی تو اس کو بائی فورس روکا گیا اور اسے کہا گیا کہ تم پہ کیس کریں گے. پولیس نے نہیں جانے دیا. اس دوران مجھے یاد ہے کہ نہ صرف وہاں پہ ہم نے کوشش کی, یہاں الیکشن کمیشن آف پاکستان میں بلال اعجاز صاحب تھے, دوسرے ایم این اے بھی میرے ساتھ تھے, میں خود الیکشن کمیشن کے آفس جس وقت وہاں پہ وہ ٹھپے لگ رہے تھے اور زبردستی غیر قانونی طور پہ وہ تھیلے کھولے جا رہے تھے, آئے یہ اور ہم 2-3 لوگ الیکشن کمیشن کے آفس گئے. سیکرٹری الیکشن کمیشن کو پھر قانون کا احترام کرتے ہوئے ہم نے ایک اپلیکیشن دی کہ جناب یہ غیر قانونی عمل ہو رہا ہے, ویڈیو شیئر کی سیکرٹری کے ساتھ. میں خود وہاں پہ موجود تھا کہ آپ کو کوئی ایکشن لے, مگر نہیں لیا گیا. ہم یہ توقع کر رہے تھے کہ جن لوگوں نے قانون توڑا ہے, آئین کی خلاف ورزی کی ہے, ان آروز کو سزا ملے گی. الیکشن کمیشن کی ذمہ داری تھی کہ ان آروز کو سزا دیں گے. الیکشن کمیشن کی ذمہ داری تھی کہ اس ڈی پی او کو نوکری سے فارغ کرواتے. الیکشن کمیشن کی ذمہ داری تھی کہ اس ڈپٹی کمشنر کو نوکری سے فارغ کراتے. ہر وہ شخص کسی اردری سے لے کے اوپر تک جو وہ تھیلے زبردستی کھولنے اور ٹھپے لگانے میں وہ تھا, الیکشن کمیشن کی ذمہ داری تھی. ہم الیکشن کمیشن کو اس کا پورا حصہ دار سمجھتے ہیں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ساری بنیاد جو رکھی گئی, یہ جو 2/3 دلانے کے حوالے سے, مینڈیٹ چوری کرنے کے حوالے سے, اس میں الیکشن کمیشن کو ہماری اپلیکیشنز کے اوپر ایکشن لینا چاہیے تھا. یہ ان کی ذمہ داری ہے. اتنا بڑا الیکشن کمیشن, اتنی بڑی تنخواہیں, اتنی مراعات, پورے 5 سال بعد ایک الیکشن, یہ صرف اس لیے دیا جاتا ہے کہ اگر اس قسم کی غیر قانونی حرکت ہو وہ کوئی ایکشن تو لیتے, کوئی ہلدے جلدے تو صحیح, یہ ہلدے جلے بھی نہیں. آخری بات کروں گا, لیاقت چٹھا ہی سیڈ کہ پھانسی لگانی چاہیے. پتہ ہے نا آپ کو, یاد ہے آپ دوستوں کو, ایک آدمی کہتا ہے کہ 2 بندوں کو آپ پھانسی لگا دیں, جس میں وہ چیف جسٹس کا بھی ذکر کرتا ہے, چیف الیکشن کمشنر کا بھی ذکر کرتا ہے. آپ اس کو کیوں نہیں بلاتے, کیوں نہیں عدالت میں پیش کرتے, کیوں نہیں اس سے انکوائری کرتے, کیوں وہ غائب ہے, اس کو پروڈیوس کریں, اس سے پوچھیں کہ اس نے اتنا بڑا الزام, ایک کمشنر لیول کا آدمی جو ہے, چیف جسٹس جیسے بڑے عہدے کے اوپر, چیف الیکشن کمیشن جیسے ذمہ دار آدمی کو اتنا بڑا الزام. سو یہ ظلم ہے, یہ زیادتی ہے, یہ بروٹیلٹی ہے, یہ بدماشی ہے.